खुदावन में मेरे अजीज़ों, खुदावन के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आपका होस्ट जॉर्डन पैट्रिक आपको एक दफ़ा फिर दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहता है। आज का टॉपिक भी बड़ा दिलचस्प है और अगर आपने इस टॉपिक को गौर से 1, 2 या 3 दफ़ा सुन लिया और बहुत सी सजेशंस पर अमल करना शुरू किया तो मेरे अजीज़ों आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आपकी दुनिया बदल जाएगी। तो आइए फिर शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और आज का टॉपिक है जिसे हम सेल्फ सजेशन से ताबीर करते हैं। ज़रा गौर कीजिए कि बाइबल मुकद्दस में कुछ यूं मरकूम है कि खुदा ने इस ज़मीन और आसमान को 6 दिन में बनाया और 7वें दिन खुदावन ने आराम किया। तो मेरे अजीज़ों, हम समझते हैं कि शायद खुदावंद की ये तख्लीक का काम ख़त्म हो चुका था, तो बस यही तख्लीकी काम था जो खुदा ने किया। मगर मेरे अजीज़ों, गौर कीजिए कि खुदावंद का ये तख्लीकी काम ख़त्म नहीं बल्कि अभी भी जारी और सारी था। और खुदा ने कहा कि आदम का अकेले रहना अच्छा नहीं, मैं उसके लिए एक मददगार, उसकी मानद बनाऊंगा। तो यहाँ हम खुदा की एक अगली क्रिएशन देखते हैं जो अम्मा हवा की सूरत में उसकी नेक्स्ट क्रिएशन है। मगर मेरे अजीज़ों, ज़रा गौर कीजिए, ये खुदा किससे बात कर रहा था? क्या ये आदम से कर रहा था या ये उन तमाम मखलूक़ात से कर रहा था? यानी उन तमाम मखलूक़ात से हम कलाम था कि आदम का अकेले रहना अच्छा नहीं, मैं उसके लिए एक मददगार, उसकी मानद बनाऊंगा। मेरे अजीज़ों, ऐसा नहीं था। खुदा हम कलामी कर रहा था, यानी खुदा अपने आप से बात कर रहा था और इसे हम सेल्फ सजेशन कहते हैं। यानी अपने आप से बात करना, खुद कलामी, हम कलामी। खुद कलामी ज़्यादा अच्छा है। मेरे अजीज़ों, यहाँ खुदा अवेयर हुआ था, उसने एक सेल्फ एनालिसिस कर लिया था। उर्दू में कह सकते हैं कि उसने खुद ही तज्जिया कर लिया था, यानी लोगों से नहीं पूछा पाछा, खुद ही तज्जिया कर लिया। और उसके बाद हवा को बनाने के लिए, जो कि उसने आदम की पसली से बनाई, अपने आप को ऑपरेशन करने के लिए तैयार कर लिया था। यानी कि सेल्फ डूइंग किया, या कि हजरात या दुनिया शुनिया को नहीं उसने बुलाया कि आओ मेरे साथ ऑपरेशन करवाओ, बल्कि उसने खुद किया इस खूबसूरत ऑपरेशन को, जिसका आगाज़ पहली दफ़ा खुदा ने खुद किया। इस सारे काम को उसने खुद मैनेज किया, यानी कि खुद ही उसका इंतज़ाम किया। और जब ये सारा काम मुकम्मल हो गया, ऑपरेशन मुकम्मल हो गया, हम सब की जिंदों की माँ इस दुनिया में तशरीफ़ ले आई, तो ये खुदा के लिए सेल्फ रिवॉर्ड था। यानी एक ऐसा इनाम था जो खुदा ने खुद वसूल किया। अगरचे इसका बेनिफिशरी तो हमारे बाबा आदम थे, यानी उन्होंने काम शाम उस दिन कोई नहीं किया, ऑपरेशन ही करवाया, यानी हम कह सकते हैं छुट्टी बाबा लूटी। सो मेरे अजीज़ों, ना सिर्फ ये सेल्फ रिवॉर्डिंग था, उसकी मेहनत का एक सिला जो उसने हासिल किया कि सेल्फ अवॉर्डिंग भी था, जिसका मतलब ये हुआ कि सारा जलाल, सारा इस्तेहकाक, सारी इज़्ज़त खुदा को ही जाती है। अब ज़रा अपनी ज़िंदगियों में हम देखते हैं कि हम भी बिल्कुल उसी तरह सोच रखते हैं जिस तरह खुदा की सोच है, क्योंकि हम खुदा की शबीह पे बनाए गए हैं। जब हम अपने गिरदोपेश पर निगाह डालते हैं तो हमें अपने इर्द गिर्द बहुत सी जानकारी, यानी कि बहुत सी इन्फॉर्मेशन मिलने लगती है। मैं छोटे छोटे तजर्बात अपनी ज़िंदगी के आपके साथ शेयर करूँगा। मेरी बेटी जब छोटी थी और वो घर से निकलती थी तो घर के अंदर ही और घर के बाहर भी जब वो कोई ईंट या पत्थर देखती थी तो वो उसको सीधा कर देती थी। कई दफ़ा वो जनरेटर के पास से गुजरती थी तो जनरेटर के ऊपर थोड़ा सा कपड़ा मार देती थी। ये सेल्फ रिकग्निशन, सेल्फ अवेयरनेस की एक बहुत छोटी सी हकीर सी मिसाल है। मेरे अजीज़ों, आप तो बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें देखते हैं, ना ईंटें देखते हैं, ना जनरेटर देखते हैं। अपने इर्द गिर्द तो आपके पास बड़ा कुछ है देखने के लिए। और उसके बाद फिर आता है सेल्फ एनालिसिस, यानी खुद को कायल करना।
اب یہ جو میری بیٹی تھی یہ خود کو قائل کر لیتی تھی کہ یہ اینٹ کو سیدھا کر دیتی تھی، جنریٹر کو صاف کر لیتی تھی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں سیلف مینج کرنا، یہ کسی کو بلاتی نہیں تھی، چھوٹی سی تھی، فراک سی تھی اس کی، کپڑا پکڑ کے اس کو صاف سوف کر دیتی تھی، یعنی خود ہی سیلف مینج کرتی تھی۔ یہ کوئی ایسا صلہ تو نہیں مانگتی تھی، یعنی کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہمیں نہیں کہتی تھی کہ مجھے کچھ پیسے دو، یہ دیکھو میں نے کام کیا، لیکن یہ سیلف ریوارڈنگ تھا اس کے لیے، یعنی جب وہ اپنی روح میں اس کو دیکھتی تھی تو اس کو کچھ سکون سا آتا تھا، اور پھر وہ اس کا انعام بھی اپنے آپ کو ایوارڈ کے طور پر دے دیتی تھی۔ میرے عزیزوں کی بہت چھوٹی سی مثال ہے، حقیر سی مثال ہے۔ آپ ذرا رنگ اور خوشبو کی اس دنیا میں جب گزرتے ہیں تو بڑا سوچئے، بالکل اسی طرح جیسے بڑے بڑے سائنٹسٹ سوچتے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا وہ ایک بچہ تھا 9 سال کا۔ لوگ جو سائنٹسٹ ہیں وہ تو بڑی بڑی دوربینوں میں دیکھتے ہیں ستاروں کو، لیکن اس نے ایٹلس کے اندر ہی ایک نیا ستارہ دیکھ لیا اور نیا ستارہ دریافت کر دیا۔ میرے عزیزوں، یہ کیسے ہوتا ہے؟ یہ سیلف فوکسنگ پہ ہوتا ہے۔ بھائی، یہ فوکسنگ کیا ہوتی ہے؟ آپ یاد رکھیے کہ اس کام کو جس کو آپ کو کرنے پر نہ صرف خوشی ہو بلکہ دل کرتا ہے یہ کام کرنے کا، جس کے لیے آپ اپنی گھڑی دیکھنا بھول جاتے ہیں کہ کتنا کو وقت ہو گیا ہے، جس کے لیے آپ اپنا کھانا بھول جاتے ہیں، پینا بھول جاتے ہیں، دنیا سے علیحدہ ہو جاتے ہیں، اور اس کام کو مکمل کرنے کے بعد اٹھتے ہیں، جیسے کہ مائیکل اینجلو وغیرہ کرتے تھے۔ ایک دفعہ اس نے یہ بڑا خوبصورت مجسمہ بنا دیا، داؤد کا مجسمہ۔ اگر آپ دیکھنا چاہیں تو یوٹیوب پہ یا آپ انٹرنیٹ پہ گوگل پہ دیکھ سکتے ہیں۔ میرے عزیزو، جب اس نے اس مجسمے کو بنا لیا تو پھر اس نے ہتھوڑی لے کر اس مجسمے پر ایک چوٹ لگائی، ایک ضرب لگائی اس کے پاؤں پر، اور کہا کہ تو بولتا کیوں نہیں ہے؟ یعنی کہ یہ اس کا سیلف ریوارڈ اور سیلف ایوارڈ بھی تھا۔ میرے عزیزو، آج کی اس ڈیووشن سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ جس طرح خدا نے، ہمارے آسمانی باپ نے اس دنیا کو تخلیق کیا، اسی طرح اس نے بہت سے توڑے ہمیں دیے ہیں۔ ہم ان کا بھرپور استعمال کریں۔ یہ وقت جو کہ خدا نے ہمیں دیا ہے اسے میکسیمائز کریں، یعنی کہ اس کو بھرپور طریقے سے گزاریں، یعنی اس سے فائدہ اٹھائیں، اور ایڈ یور ویلیو ان اٹ، کہ خداوند نے جو توڑے ہمیں دیے ہیں ان کو استعمال کر کے اس دنیا کو اور خوبصورت سے خوبصورت تر بناتے جائیں، اور پھر ایک وقت آئے گا جب خداوند اسے خوبصورت ترین بنا دے گا۔ یہی ہمارے خداوند یسوع مسیح کی انجیل ہے۔ خداوند تیرا شکر ہو، آمین۔ خداوند یسوع مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ میں شکر گزار ہوں ڈاکٹر جارڈن صاحب کی کہ ان کی ڈیووشنز سنتی ہوں، بہت برکت حاصل کرتی ہوں، خاص طور پر بچوں کی تربیت کے حوالے سے جو وہ بات کرتے ہیں، سکھاتے ہیں، تو اس حوالے سے میں ماں ہوں تو وہ سیکھتی ہوں، اپنے بچوں کو سکھاتی ہوں، میرے بچے بھی دیکھتے ہیں اور سیکھتے ہیں، اور میں ان کی ڈیووشن کا بے چینی سے انتظار کرتی ہوں کہ جب نیو ڈیووشن آتی ہے میں اس میں سے سیکھوں اور اپنے بچوں کو بھی سکھاؤں۔ تو خداوند کا شکر ہے کہ بہت برکت حاصل کی ہے۔ تو میں یہ آپ سب سے بھی کہوں گی کہ آپ سب بھی دیکھا کریں، سنا کریں، باتوں کو غور سے سنیں اور ان پر عمل کریں، تاکہ ہم برے وقت سے بچ سکیں، آنے والے وقت میں ہم اپنے بچوں کی اچھی تربیت کر سکیں۔ گاڈ بلیس یو، تھینک یو، آمین۔